सलाम पाकिस्तान हेडलाइंस आपने जानी 24 न्यूज के साथ मैं हूं रफा इरफान मलिक। मैं हूं अली आरफ और मैं हूं हुदा शाह। आप हमें YouTube पर लाइव भी देख सकते हैं youtube.com/24newsHD। सबसे पहले आपको बताएं कि फैसलाबाद की सेशन कोर्ट में राणा सनाउल्ला के दामाद राणा शहरियार को पेश किया गया। अदालत ने आसिफ भट्ट कत्ल केस में राणा शहरियार का 7 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। पुलिस की भारी नफरी राणा शहरियार को अदालत से वापस ले गई। मकतूल आसिफ भट्ट के लवाहिकीन की तरफ से राणा सनाउल्ला के खिलाफ नारेबाजी भी की गई, जिसके बाद अहाते अदालत मैदान जंग बन गया। तो सूरत हाल आपको बताते चलें, फैसलाबाद की सेशन कोर्ट में राणा सनाउल्ला के दामाद राणा शहरियार को पेश किया गया और अदालत ने आसिफ भट्ट कत्ल केस में राणा शहरियार का 7 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। पुलिस की भारी नफरी राणा शहरियार को अदालत से वापस लेकर जा चुकी है। मकतूल आसिफ भट्ट के लवाहिकीन की तरफ से राणा सनाउल्ला के खिलाफ नारेबाजी की गई और ये अफसोसनाक सूरत हाल इस वक्त 24 न्यूज की स्क्रीन पर भी देख सकते हैं किस तरह से लवाहिकीन और दूसरे लोग आपस में गुत्थम गुत्था हो गए और अहाते अदालत मैदान जंग बना रहा। बात करेंगे नुमाइंदा 24 न्यूज राणा जाहिद से। राणा जाहिद आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, आज जो है राणा सनाउल्ला के दामाद राणा अहमद शहरियार को अदालत में पेश किया जाना था जिस्मानी रिमांड हासिल करने के लिए पुलिस की जानिब से, जिस पर पुलिस की जानिब से 3 दफ़ा जो है टाइम दिया गया। पहले कहा गया कि 10:30 बजे अदालत में पेश किया जाएगा, फिर कहा गया 11:30 बजे अदालत में पेश किया जाएगा, फिर कहा गया कि 12:30 बजे अदालत में पेश किया जाएगा। लेकिन 1:20 पर राणा सनाउल्ला के दामाद राणा अहमद शहरियार को अदालत में पेश किया गया। इनके खिलाफ जो 2016 में इनके खिलाफ कत्ल का मुकदमा दर्ज हुआ था, जिसमें दहशतगर्दी के दफात जो है वो शामिल थी, इन्हें दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया जाना था जो खसूसी अदालत है उसमें। लेकिन चूंकि लाहौर हाईकोर्ट के हुक्म पर छुट्टियाँ थी जजेस साहिबान को, इस हवाले से जो ड्यूटी जज थे जफर इकबाल, एडिशनल सेशन जज जफर इकबाल तारड़, उनकी अदालत में इन्हें पेश किया गया। पेश करने के मौका पर जो राणा सनाउल्ला की अहलियाँ हैं उनकी जानिब से जो है शेर शेर के नारे लगाए गए। इसके अलावा ये कहा गया कि मेरा बेटा जो है बेकसूर है, इसे जानबूझ कर झूठे मुकदमे में सियासी मुखालफत की बिना पर जो है मुकदमे में मुलव्वस किया जा रहा है, जिस पर अदालत में पेश किया गया। जैसे ही अदालत में जिस्मानी रिमांड के हवाले से पेश करने के बाद जो राणा सनाउल्ला के दामाद है राणा अहमद शहरियार को पुलिस की भारी नफरी के जो पुलिस की भारी नफरी आता अदालत के अंदर भी मौजूद थी, कमरा अदालत के बाहर भी मौजूद थी और एलीट फोर्स के जो गार्ड थे वो भी यहां पर एलीट फोर्स की गारद वो भी यहां पर मौजूद थी। भारी नफरी के दरमियान जो है राणा अहमद शहरियार को दोबारा एसपी की ही गाड़ी में उन्हें अदाहता अदालत तक लाया गया, अदालत के अंदर पेश किया गया और फिर एसपी ही की गाड़ी में जो है उन्हें वापस ले जाने के लिए, जैसे ही गाड़ी में उन्हें बिठाने के बाद गाड़ी जैसे ही चली तो उसके बाद नवाज शरीफ जिंदाबाद के नारे जो है मुस्लिम लीग नून के कारकुनान की जानिब से लगाए गए, जिस पर मुखालिफ जो मुकदमा मदई हैं उनकी जानिब से मज़ाहमत की गई और नवाज शरीफ मुर्दाबाद का नारा लगाया गया, जिसके बाद जो है अहाते अदालत जो है वो मैदान जंग बन गया और आसिफ भट्ट के जो लवाहिकीन हैं उनकी जानिब से और जो राणा अहमद शहरियार के कारकुनान थे, नून लीग के कारकुनान थे, वकला थे जो राणा सनाउल्ला राणा अहमद शहरियार के साथ अदालत में पेश हुए थे उनकी जानिब से और जो आसिफ भट्ट के लवाहिकीन उनके दरमियान खासी हाथापाई देखने में आई। जो एलीट फोर्स के अहलकार थे, खास तौर पर मैं उनकी यहां पर बात करूंगा, सारा दिन वो यहां पर चाको चौबंद यहां पर हमें नजर आए, लेकिन जैसे ही लड़ाई नजर आई सेशन कोर्ट मैदान जंग बना यहां से वो गायब हमें नजर आए, कोई बंदा जो है एलीट फोर्स का हमें वहां पर छुड़ाता हुआ नजर नहीं आया। इसके अलावा पुलिस जो है वो हमें बेबस नजर आई तमाम सूरत हाल के पेश नजर। इसके बाद जैसे ही राणा सनाउल्ला की अहलिया कमरा अदालत से बाहर निकली तो उनकी जानिब से यह कहा गया कि तमाम कारकुनान जो है वो पुरअमन रहे, किसी किस्म का जो तशद्दुद का मुजाहरा है वो नहीं किया जाएगा, किसी किस्म के हालात को जो है हाथ में नहीं लिया जाएगा, जिसके बाद कारकुनान मुंतशिर हो गए और उनकी जानिब से जैसे ही राणा सनाउल्ला की अहलिया कमरा अदालत से बाहर निकली तो कारकुनान जो मुंतशिर होकर बाहर की जानिब रवा हो गए। दूसरी जानिब मैं अदालती कार्रवाई हवाले। ठीक है राणा जाहिद, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। ब्यूरो चीफ फैसलाबाद जफर डोगर भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी जानेंगे। जफर डोगर, राणा जाहिद बता रहे थे कि सूरत हाल इंतहाई गंभीर हो गई और पुलिस और एलीट फोर्स के अहलकार जो थे वो बेबस दिखाई दिए, आप बताइए किस तरह से सूरत हाल पर काबू पाया गया, आपके पास क्या डिटेल्स हैं? जी, राणा जाहिद ने बहुत तफसील के साथ ये सारी सूरत हाल वाजे की है और ये जब पुलिस को मालूम था कि आज राणा अहमद शहरियार को पेश किया जाना है जो राणा सनाउल्ला खान के दामाद हैं और उनकी अहलिया ने भी वहां पहुंचना है, तो इस तरह के हिफाजती इंतजाम किए जाने चाहिए थे और पुलिस की भारी नफरी भी तैनात थी। लेकिन ये बात हमें इससे बालातर है कि किस तरह ऐसा मुमकिन हुआ कि जब उनको पेश किया जा रहा था और राणा अहमद शहरियार को गाड़ी में बैठा के ले जाया जाने लगा बाहर,
तो उसके बाद फौरी तौर पर वहाँ इहाता जो अदालत का था वो मैदान जंग का मंजर पेश करने लगा। ये खास तौर पर मैं कहूँगा कि ये अलीट फोर्स के अहलकारों की और जो पुलिस मौजूद थी ये उनकी मुजरमाना गफलत नजर आती है कि वो क्यों उन्होंने ऐसा मौका ऐसा सीन क्रिएट होने दिया और अपनी जो प्रेजेंस थी वो क्यों बरकरार क्यों नहीं रखी कि दो ऐसे मुतहारब फरीक जो हैं जिस एक पे कत्ल का इल्ज़ाम है और एक मदई फरीक है तो दोनों में इस बात का हमेशा इम्कान होता है कि कोई नाखुशगवार वाक्य जो है वो पेश आ सकता है और ये इतना हाई प्रोफाइल केस जो हो उसमें तो खास तौर पर एहतियात का मुजाहरा किया जाता है लेकिन पुलिस वहाँ से गायब होगी और वो मैदान जंग ना रहा जो आता है अदालत है तो पुलिस के जिम्मेदारान को सोचना चाहिए कि ऐसे मौके पे अगर खुदा न खास्ता कोई बड़ा नाखुशगवार वाक्य पेश आ जाता तो इसका जिम्मेदार कौन होता है। बड़ी बड़ी अदालतों में लाहौर हाई कोर्ट में भी ऐसे मनाजर होते हैं बड़े बड़े पेश किए जाते हैं बड़े केसेस होते हैं लेकिन कभी बहुत कम ऐसा होता है कि निवासी के दरमियान और जो मुदई होते हैं उनके दरमियान और जो मुद्दा रेहान उनके दरमियान कोई झगड़े की नौबत आए खासतौर पर हाई प्रोफाइल केसेज में। लेकिन यहाँ एक ही केस ऐसा जब अभी पेश हुआ है तो इस तरह के मंजर ये बहुत खौफनाक मंजर है आप देख सकते हैं टीवी की जो स्क्रीनें हैं किस तरह से वो हाथापाई हाथम हो गए हैं और हाथापाई हो रही है और ठीक है जफर अगर आप हमें अपडेट कर रहे थे राना जाहिद आप अपडेट कर रहे थे आपका शुक्रिया। अब आपको लिए चलेंगे सियालकोट जहां पे मुआवने खुसूसी फिरदौस आशिकवान न्यूज कॉन्फ्रेंस है। रिकॉर्ड वो बैलेंस ऑफ पेमेंट थी जिनके चेक बाउंस हो चुके थे जो ओवरड्राफ्ट करवा लिए गए हो चुके थे और डिफॉल्ट हुआ हुआ बजट हमें मिला पंजाब में जो पिछले साल तरजीहात तय की गई कि सबसे पहले हम ये जो हमारे ऊपर बोझ है क्योंकि हुकूमतें फिर ये इल्ज़ाम तराशियों से अपनी जिम्मेदारियों से नहीं भाग सकती जो एक हुकूमत हमारे लिए गड़े खोद गई थी या हम उसमें घिर के दफन होते या हम उसमें निकलने की स्ट्रैटेजी बनाते तो हमने उन गढ़ों से निकलने की स्ट्रैटेजी बनाई। और जो खावर अनवर ख्वाजा साहब ने बात की ये नहीं है कि हमारी प्रायोरिटीज नहीं है कि सियालकोट जो है वो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी हो यहाँ पे पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम्स भी आए। इशू सिर्फ ये है कि हमें अपनी प्रायोरिटीज रीडिफाइन करनी पड़ी रीसेट करनी पड़ी और सियालकोट जो है वो इकबाल का शहर होते हुए हमारे लिए एजाज है कि एक ऐसा दुनिया के अंदर आप लोगों की वजह से सियालकोट का तारुफ है कि जहां सियालकोट की बात आती है वहां सियालकोट के सनतकार उनके इनिशिएटिव्स उनके बहुत इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट जो एयरपोर्ट का है हमें वो फ़ख्र से सियालकोट वाला बाहर बताता है कि सियालकोट में इतनी कैपेसिटी है इतनी कैपेबिलिटी है इतनी विजन है कि वो अपनी मदद आपके तहत अपना एयरपोर्ट बना सकते हैं और उसको चला सकते हैं। यू आर प्राइड ऑफ द नेशन यू आर प्राइड ऑफ पाकिस्तान लेकिन ये है कि हमें आज इन तमाम तार मुश्किलात के बावजूद देखना है कि एक तरफ आपका 72 साल का क़ियामे पाकिस्तान का सफ़र है तो दूसरी तरफ इमरान खान साहब का एक साल का इस्तेकामे पाकिस्तान का सफ़र है और क़ियामे पाकिस्तान को एक साल में इस्तेकामे पाकिस्तान में जो बदला गया है उसके लिए कुछ आपके फिरदौस शेखवान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। आगे बढ़ेंगे आपको बताएं कि कोहिस्तान के इलाके पटन में कारखाई में जा गिरी आबाई इलाके में ईद मनाने के लिए जाने वाले एक ही खानदान के 6 अफराद जान बहक हो गए। आपको अपडेट कर रहे हैं कोहिस्तान से जहां पे कार खाई में जा गिरी और एक ही खानदान के 6 अफराद जो ईद मनाने वहां पे जा रहे थे वो जान बहक हो गए हैं। अफसोसनाक हादसा पेश आया कोहिस्तान के इलाके पटन में जहां पे कार खाई में जा गिरी आबाई इलाके में ईद मनाने के लिए ये अफराद जा रहे थे एक ही खानदान के 6 अफराद हैं जो जान बहक हो गए हैं। इसी हवाले से अपडेट जानेंगे जुबैर आवान से। जुबैर बताया गया इस वाकये के हवाले से। आज ये लोअर कोहिस्तान का इलाका है पटन जहाँ पर शदीद बारिश और धुंध के बाइक जो गाड़ी थी मोटर कार जो खाई में गिर गई है जिसमें एक बच्चे समेत 6 अफराद जो है वो एक ही खानदान से अंदर चल रहे थे वो सवार थे। 6 के 6 अफराद जो है वो मौके पर ही जहाँ पर पहुंच गई है इस वक्त इमदादी कार्रवाइयाँ मौके पर जारी है
دو افراد کی لاشیں جو ہے وہ کھائی سے نکال لی گئی ہیں، مگر دشوار گزار راستہ ہونے کی وجہ سے انسانی سرمیوں جو ہے وہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جی ٹھیک ہے زبیر، شکریہ آپ کا۔ آرٹیکل 370 کا خاتمہ بھارتی آئین کی خلاف ورزی ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ مقبوضہ کشمیر عمر عبداللہ کی جماعت نیشنل کانفرنس نے بھارتی حکومت کا فیصلہ بھارتی سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ آرٹیکل 370 کا خاتمہ بھارتی آئین کے خلاف ورزی ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ مقبوضہ کشمیر عمر عبداللہ کی جماعت نیشنل کانفرنس نے بھارتی حکومت کا فیصلہ بھارتی سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہے۔ تو آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ یہ فیصلہ اب سپریم کورٹ میں، بھارتی سپریم کورٹ میں عمر عبداللہ کی جانب سے چیلنج کیا گیا ہے۔ آرٹیکل 370 کا خاتمہ بھارتی آئین کی خلاف ورزی ہے۔ کراچی میں مانسون کا دوسرا سپیل شروع ہو گیا ہے، شہر میں بادل جم کر برسے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں سب سے زیادہ بارش 32 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ شہر کے مختلف علاقوں میں بوندا باندی کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔ مانسون کی بارشوں کے دوسرے سپیل کا خلیج بنگال میں بننے والا ہوا کا کم دباؤ مدھیہ پردیش سے مسافت طے کر کے کراچی پہنچ گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ابر آلود شہر میں بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں سب سے زیادہ بارش ایئرپورٹ پر 32 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ اس کے علاوہ مسرور بیس پر 31، فیصل بیس اور سرجانی میں 25، یونیورسٹی روڈ پر 23، ناز آباد میں 20، صدر میں 12، کماڑی میں 10، نارتھ کراچی میں 9 ملی میٹر اور گلشن حدید میں 4 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مونسون کا دوسرا اسپیل گزشتہ مونسون سسٹم سے زیادہ مضبوط ہے۔ اس دوران 36 سے 42 گھنٹے تک بارش کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری رہ سکتا ہے۔ عید کے صبح تک بارش کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ یہ سلسلہ جاری رہے گا وقفے وقفے سے، کبھی ہلکی اور کبھی بہت تیز اور کبھی بہت تیز شاور بھی ہو سکتے ہیں، جیسے کہ صبح ہوئے اور تھنڈر سٹارم شاورز، رین تھنڈر شاورز اسی طرح سے جاری رہیں گے کل تک۔ پچھلے مونسون سسٹم نے اوسطاً 80 سے 100 ملی میٹر بارش برسائی تھی، جبکہ حالیہ سسٹم 100 ملی میٹر سے زائد بارش برسا سکتا ہے۔ سول ایویشن اتھارٹی کی غفلت سامنے آ گئی۔ اسلام آباد ایئرپورٹ کے بعد جناح ٹرمینل کی چھتیں بھی لیک کر گئی۔ آج صبح ہونے والی بارش کے دوران جناح ٹرمینل کی بین الاقوامی لاؤنج کی چھت ٹپک گئی۔ ایئرپورٹ انتظامیہ نے بارش کے پانی کے لیے لاؤنج میں بالٹی رکھوا دی ہے۔ تو یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چھتیں ٹپک رہی ہیں اور نیچے بالٹی رکھی گئی ہے۔ سول ایویشن اتھارٹی کی غفلت اس حوالے سے سامنے آ گئی ہے۔ سمر عباس ہمارے ساتھ موجود ہیں، سمر بتائے گا مزید کیا کہنا ہے اس حوالے سے انتظامیہ کا۔ ہاں جی بالکل، دیکھیں اسلام آباد ایئرپورٹ کے بعد جناح ٹرمینل کی چھتیں بھی لیک کر گئی تھی، جس کے بعد جو ہے لاؤنج میں یہ چھت ٹپک رہی تھی اور انتظامیہ کو بالٹی رکھنی پڑی تاکہ پانی جو ہے وہ پھیل نہ سکے۔ جبکہ اس حوالے سے سی اے حکام نے دو روز قبل ایئر لائنوں کو رین الرٹ بھی جاری کیا تھا، جبکہ اس کے باوجود یہ صورتحال سامنے ہوئی۔ اس حوالے سے ترجمان سول ایویشن کا کہنا ہے کہ پانی کی ڈرپنگ روکنے کے لیے مرمت کا کام تھوڑی دیر میں مکمل ہو جائے گا، جس سے پانی ٹپکنا رک جائے گا۔ جی ٹھیک ہے سمر، شکریہ آپ کا۔ مردان میں ندی میں اونچے درجے کا سیلاب ہے، جس کی وجہ سے مقامی آبادی زیر آب آ گئی ہے۔ مکینوں نے نقل مکانی شروع کر دی ہے۔ مردان سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، جہاں پہ ندی میں اونچے درجے کا سیلاب آ گیا ہے، جس کی وجہ سے مقامی آبادی زیر آب آ گئی ہے۔ یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں مردان سے، جہاں پہ ندی میں اونچے درجے کا سیلاب آیا اور جس کی وجہ سے مقامی آبادی زیر آب آ گئی ہے، جبکہ مکینوں نے نقل مکانی بھی شروع کر دی ہے۔ کہ بھارتی فوج کشمیر میں ظلم ڈھائے اور بھارتی گلوکار میکا سنگھ کراچی میں گانے گائے۔ پابندی کے باوجود بھارتی گلوکار کو پاکستان آنے کی اجازت دی گئی ہے۔ میکا سنگھ کراچی کے ایک تقریب میں پرفارم انہوں نے کیا اور انتظامیہ اس سارے واقعے پہ خاموش تماشائی بنی رہی۔ اسی تمام تر واقعے پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر اینکر پرسن، سینئر تجزیہ کار حامد میر صاحب۔ حامد میر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا، کیا کہنا چاہیں گے؟ ویسے تو کہتے ہیں کہ آرٹ اینڈ سپورٹس ہیز نو باؤنڈریز، مگر ایسے حالات میں جب یہ بھارتی جو سنگرز ہیں پاکستان میں آ کے پرفارم کر رہے ہیں، لیکن کیا ان حالات میں پاکستانی سنگرز بھارت میں جا کے ایسے پرفارم کر سکتے ہیں؟
دیکھیں یہ تو صورتحال اب کشیدہ ہوئی ہے, لیکن آپ کو یاد ہے کہ ہمارے بہت ہی مایا ناز لیڈر ہیں راحت فتح علی خان, دو ڈھائی سال پہلے وہ ہندوستان گئے تھے وہاں پر گانے کے لیے, تو ان کو وہاں سے انہوں نے ذلیل و خوار کر کے نکال دیا تھا. غلام علی جو ہیں وہ ہمارے بہت مشہور گلوکار ہیں, ان کو بھی ایک کانسرٹ میں بلایا گیا, وہاں سے ان کو ذلیل کر کے نکال دیا گیا. اس طرح کے بہت سے واقعات جو ہیں وہ یہ حالیہ پاک بھارت کشیدگی سے پہلے کے ہیں. تو اب جو اس وقت کشیدہ صورتحال ہے تو اس میں تو انہوں نے فواد خان جو ہمارے مشہور فلم ایکٹر ہیں ان کو بھی وہاں سے نکال دیا ہے, ماہرہ خان وہاں سے نکال دیا ہے, علی ظفر جو ہیں وہ بھی وہاں نہیں جا سکتے. لیکن یہ بڑی عجیب و غریب بات ہے کہ جب 5 اگست کو ہندوستان کی حکومت نے مقبوضہ جموں کشمیر میں کرفیو نافذ کیا اور آرٹیکل 370 اور 35A کو ختم کر دیا, تو اس کے بعد بھی 6 اگست کے دن نیکا سنگھ جو ہیں وہ اپنے 8-9 ساتھیوں کے ساتھ واگا بارڈر کے راستے پاکستان میں داخل ہوئے, اور میرے پاس اس چیز کے ثبوت موجود ہیں کہ واگا بارڈر پہ جب وہ آئے تو کچھ اعلیٰ جو حکام ہیں اہم شخصیات نے اس کا استقبال کیا, اس کو لاہور شہر میں لایا گیا جہاں پہ اس کو کھانے وانے کھلائے گئے, پھر وہ محترم جو ہیں وہ گئے جی کراچی میں. کراچی میں انہوں نے 8 اگست والے دن ایک بہت بڑی پرفارمنس دی, لائیو پرفارمنس انہوں نے وہاں پہ دی, اور جس وقت 8 اگست والے دن وہ وہاں پہ ناچ گانا کر رہے تھے کراچی میں, تو اس دن ہماری جو پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس چل رہا تھا, یہاں پر ہم ہندوستان کے خلاف تقریریں کر رہے تھے, آپس میں ایک دوسرے سے لڑنے میں مصروف تھے, جبکہ نیکا سنگھ جو ہے وہ نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کے ساتھ کراچی میں اس نے ناچ گانا کیا, اس نے بہت اہم شخصیات شریف کی. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ جو نیکا سنگھ ہے اس کو ویزا دلوانے کے لیے کچھ جو اہم حکومتی شخصیات ہیں انہوں نے اسپیشلی ایک این او سی جاری کروایا, اور وہ جو این او سی جاری ہوا ہے اس کے نیچے ان صاحب کا نام لکھا ہوا ہے جن کا یہ فنکشن تھا, جنہوں نے اس فنکشن کا اہتمام کیا, ان کا نام عدنان اسد ہے, اور وہ جو سابق ڈکٹیٹر ہے پرویز مشرف اس کے قریبی ساتھی بھی رہے ہیں, اور اس وقت جو حکومت ہے اس کے بھی وہ کافی قریب ہیں, اور انہوں نے اپنا ایک ریلی فنکشن تھا اس کا, اس میں انہوں نے اس کو بلایا تھا, وہاں پہ اس کو بڑی آؤ بھگت کی, اس میں بہت سے ہمارے جو اہم گلوکار اور ایکٹرز ہیں ان کو بلایا گیا تھا. آپ دیکھیں کہ جو ہمارے مشہور گلوکار ہیں فاخر, انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کیا ہے, اور اس ٹویٹ میں انہوں نے افسوس کا اظہار کیا کہ جو میکا سنگھ ہے جب وہ کراچی میں پرفارم کر رہا تھا تو اس وقت جموں کشمیر میں مسلمانوں پر ظلم کیا جا رہا تھا, اور فاخر نے اپنے ٹویٹ میں یہ سوال اٹھایا ہے کہ کیا مذہب اور حب الوطنی جو ہے وہ صرف پاکستان کے غریب لوگوں کا مسئلہ ہے, یہ جو امیر لوگ ہیں اس کا مسئلہ نہیں ہے جو اس صورتحال میں بھی بھارتی گلوکاروں کو پاکستان بلاتے ہیں اور لائیو پرفارمنس کرواتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی میرے لیے بطور ایک پاکستانی ایک عجیب و غریب صورتحال ہے کہ پاکستان کا کوئی سنگر کوئی ایکٹر جو ہے وہ انڈیا جا کے پرفارمنس نہیں دے سکتا, وہ وہاں پر نہ کسی فلم کے لیے کام کر سکتا ہے نہ گانا گا سکتا ہے, لیکن جو میکا سنگھ ہے اس کو یہاں بلایا گیا, اس کو اس کی آؤ بھگت کی گئی, اس کو مہمان بنایا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں نے یہ کام کیا ان کے خلاف انکوائری ہونی چاہیے, ان لوگوں کے خلاف انکوائری ہونی چاہیے. بہت شکریہ عامد میر صاحب, آپ 24 نیوز سے گفتگو کر رہے تھے. اس بلٹن سے اتنا ہی.